अस्सलाम वालेकुम जी। आप हैं जीएम फॉरेक्स एकेडमी के यूट्यूब चैनल पर या आप ये वीडियो देख रहे होंगे जीएम फॉरेक्स एकेडमी के फेसबुक पेज के ऊपर। तो आज के दिन में जैसा कि मैंने पोस्ट की अपनी ट्रेडिंग, तो उसमें हमने आज के दिन में यूएसटी जो है वो स्ट्रांगली बुलिश था। उस वजह से हमने उन करेंसीज को जो सेल में थी यूएसटी के साथ अटैच किया और ट्रेड किया उनको। जिन करेंसीज में यूएसटी बेस करेंसी थी उसको हमने बाय किया, जिसमें यूएसटी सेकेंडरी करेंसी थी उसको हमने सेल किया, क्योंकि यूएसटी में बुलिशनेस की वजह से गोल्ड भी था उसमें डेफिनेटली मेटल्स में, तो गोल्ड को हमने जो है वो सेल किया क्योंकि यूएसटी जो है वो बुलिश था। तो आए चलते हैं अपने जीएम फॉरेक्स एकेडमी के डिजिट मेथड के पेड ग्रुप में। ये है आज के दिन का हमारे सामने एनालिसिस है। ये सुबह तकरीबन 10:24 पर अगर आप देखें तो ये एनालिसिस आने शुरू हो गए थे। तो चलते हैं हम अपने एनालिसिस की तरफ। यहाँ पे आप देखेंगे हमने ऑस्ट्रेलियन डॉलर को जो है वो सेल किया, एयूडी यूएसडी को सेल किया। इसमें ऑस्ट्रेलियन डॉलर में खुद बहुत अच्छी सेलिंग थी, बहुत अच्छी सेलिंग अपॉर्चुनिटी थी और ऑर्डर भी बहुत अच्छे लगे हुए थे। 1596 जो ट्रेड लॉट्स थी स्मार्ट मनी की तरफ से वो लगाई गई थी सेल साइड के ऊपर। तो श्योरली इसमें जो है वो सेलिंग प्रेशर बहुत ज्यादा था। दूसरा जो है वो हमने आज के दिन में ट्रेड किया यूएसडी कैड को, कैनेडियन डॉलर भी यहाँ पर देखें अगर आप तो सेल साइड के ऊपर था, तो इसमें बहुत अच्छी सेलिंग थी। ऑर्डर भी 1283 ऑर्डर जो है वो सेलिंग में जो है वो लगे हुए थे। उसके बाद हमने किया यूएसडी जेपीवाई को ट्रेड किया। तो हम चलते हैं जेपीवाई की तरफ। तो यहाँ पर देखें जेपीवाई में भी बहुत अच्छी सेलिंग थी, एट लेवल था, मगर सेलिंग प्रेशर बहुत अच्छा था। 3082 बहुत स्ट्रांग ऑर्डर लगे हुए थे सेल साइड के ऊपर। तो इसको भी हमने जो है वो सेल साइड पर जो है वो प्रिडिक्ट किया। तो इसमें कुछ जो है गोल्ड की तरफ आते हैं, सॉरी यूएसडी की तरफ आते हैं। यूएसडी में जो है ये इसमें बाइंग थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं बी का साइन है, बहुत स्ट्रांग बाइंग थी मार्केट में। और ये देखें मुसलसल यहाँ पे अगर आप देखें तो मार्केट में हर बुलिश कैंडल के ऊपर वॉल्यूम बी जो है वो बड़ा अग्रेसिवली जो है वो इंक्रीज होता चला जा रहा था। और ऑर्डर भी यहाँ पर देखें अगर आप तो ऑर्डर भी जो है वो स्ट्रांगली इंक्रीज हुए। बहुत ज्यादा ऑर्डर्स जो है वो आज के दिन में यूएसडी में इंक्रीज हुए। तो उस वजह से आज के दिन में हमने इसको जो है वो बाय साइड पर प्रिडिक्ट किया यूएसडी को। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जेपीवाई भी सेल में था, यूएसडी कैड भी जो है वो सेल में था और इसी तरह से एयूडी भी जो है वो सेल में था। तो चार्ट के ऊपर आ चुके हैं हम। सबसे पहली ट्रेड जो हमने ली यहाँ पर एयूडी यूएसडी की ट्रेड थी। यहाँ पे चलते हैं, ये देखिए जी एयूडी यूएसडी की जो ट्रेड थी हमने 6804 के राउंड अबाउट ली थी और इसको सेल साइड पे ट्रेड किया था क्योंकि एयूडी सेल में था, यूएसडी जो है वो स्ट्रांगली बुलिश था। यूएसडी के बाइंग की वजह से भी इसमें सेलिंग आनी थी। यूएसडी खुद एयूडी जो है वो खुद भी सेलिंग में था, तो उस वजह से ये देख लें अभी तक जो है वो बहुत स्पीड के साथ, बहुत बीरिश मूव के साथ जो है वो डाउन साइड पे गिर रहा है। तो यहाँ पर एक लेवल था, अब ये इम्बैलेंस का एक लेवल था। अगर यहाँ पे सपोर्ट डिस्टेंस वाले एज अ सपोर्ट डिस्टेंस भी ये लेवल लगा लेते तो तब भी ये एक अच्छा लेवल था मार्केट में ट्रेड करने के लिए। मगर ये सपोर्ट रेजिस्टेंस के जो ट्रेडर हैं उनको वो वेट कर रहे होंगे कि मार्केट जो है वो ऊपर जाए, कोई ज्यादा अच्छी जो है वो रिट्रेसमेंट दे, तो फिर उसको जो है वो सेल साइड पे ट्रेड करेंगे। डिजिट्स मेथड वालों को इतना ज्यादा वेट नहीं करना पड़ता। आज के दिन में चूंकि डिजिट्स बता रहे थे कि मार्केट में ऊपर जाने की ताकत नहीं, क्योंकि ऑस्ट्रेलियन डॉलर भी स्ट्रांगली सेल में था, बहुत अच्छे ऑर्डर सेल साइड पर लगे हुए थे स्मार्ट मनी की तरफ से, और यूएसडी में बहुत अच्छी जो है वो बाइंग हुई हुई थी, बड़े ऑर्डर लगे हुए थे बाय साइड के ऊपर। तो उस वजह से श्योरिटी थी कि मार्केट जो है वो सेल साइड पे जाएगी। और देखें तो जहां से मार्केट ने आज का दिन स्टार्ट किया वहीं से मुसलसल गिर रही है नीचे की तरफ। तो ये हमें इंडिकेशन मिल चुकी थी डिजिट्स की तरफ से कि आज के दिन में ऑस्ट्रेलियन डॉलर में जो है वो स्ट्रांग सेलिंग होने वाली है। तो चाहे मेरा तो एसएल इसके ऊपर था, तकरीबन 20 पिप का एसएल था, अगर 20 की जगह 32 पिप का भी एसएल होता तो भी मार्केट अभी तक 1/2 दे चुकी है। मैंने भी इसमें 1/2 लिया और मार्केट को छोड़ उसमें से निकल गया मार्केट में से, क्योंकि क्लोजिंग डे है, फ्राइडे है। मगर सिर्फ बताने का मकसद ये है कि ये लेवल वर्क करेंगे या नहीं करेंगे। ये ना तो सपोर्ट डिस्टेंस वाले जो है वो किसी ऑथेंटिसिटी के साथ, इत्माद के साथ बता सकते हैं, ना ही इम्बैलेंस के ट्रेडर जो है वो बता सकते हैं। डिजिट्स मेथड में
چونکہ میں روزانہ کی بنیاد کے اوپر اپنے انالیسز اسی وجہ سے شو کرتا ہوں تاکہ کچھ جو ہیٹرز ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ اپنے پاس لگا رہے ہوتے ہیں، اسی وجہ سے دکھاتا ہوں کہ صبح 10 بجے ہم یہ پریڈکشن کر چکے ہوتے ہیں کہ آج کے دن میں کون سی کرنسی جو ہے وہ کس سائڈ پہ موو کرے گی. تو یہ عام طور پر عام ٹریڈرز کو، سپورٹ ریزسٹنس والے، ایس ایم سی والے، ایس این ڈی والوں کو یہ وہ لیول تو مارک کر سکتے ہیں، ان کو نہیں پتا ہوتا کہ یہ لیول ورک کرے گا یا نہیں کرے گا. ہم اس لیول کو ٹریڈ کرتے ہیں ڈیجٹ میتھڈ والے، جن کے اوپر ہمیں جو ہے وہ یقین ہوتا ہے، اعتماد ہوتا ہے کہ یہ لیول ورک کرے گا، اور اسی لیول کے اکارڈنگ جو ہے وہ ہم اپنا جو ایس ایل ہے وہ سیٹ ڈاؤن کرتے ہیں. دوسری ٹریڈ کی طرف چلتے ہیں جو کہ ہماری یو ایس ٹی کیڈ کی. کینیڈین ڈالر جو ہے وہ سیل میں تھا، یو ایس ٹی بائی میں تھا. اب کینیڈین ڈالر کی جو سیلنگ ہے وہ جو ہے اس میں یو ایس ٹی کیڈ کے پیر میں بائنگ پروڈیوس کرے گی، اور یو ایس ٹی خود بھی بائی میں تھا. تو اب یہاں پر اگر آپ دیکھیں M30 میں بھی یہ ایک لیول تھا H1 میں، M30 میں. اب مارکیٹ جو ہے وہ تقریباً یہاں سے اٹھایا ہم نے 1.3545 کے اباؤٹ جو ہے وہ ہم نے ٹریڈ اٹھائی، 1.3545 کے اباؤٹ یہاں سے تقریباً ٹریڈ اٹھائی. ہمارا ایس ایل تقریباً 35 پپ کا تھا، اور 1 انٹو جو ہے 1 کا اس میں میں نے آج کے دن میں پروفٹ گین کیا. کیونکہ وہ پھر وہی بات کہ فرائیڈے نائٹ ہے، میرا سیشن ٹائم جو ہے وہ ٹریڈنگ ٹائم ختم ہو رہا تھا، تو اس وجہ سے 1 انٹو 1 کا پروفٹ یہاں پر گین کیا، 1 انٹو 2 کا AUD USD میں جو ہے وہ گین کیا. تیسری ٹریڈ جو تھی ہماری تھی وہ USD JPY کی تھی. جیسا کہ آپ کو بتا چکا ہوں JPY میں بھی ہم جو ہے وہ JPY سیل میں تھا، USD بائی میں تھا. تو آج کے دن میں صبح کے وقت مارکیٹ اس لیول کا فیک آؤٹ کر کے نکلی اوپر کی طرف. تو یہاں پہ ہمیں پتا تھا کہ مارکیٹ جو ہے وہ اب فیک آؤٹ کر چکی ہے، اس نے جو ایس ایل ہنٹنگ، اگریسو ایس ایل ہنٹنگ کرنی ہے وہ کر چکی ہے، اور مارکیٹ اب اوپر کی طرف جا رہی ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھیں یہ 1.3455 کے اباؤٹ جو ہے وہ ہم نے ٹریڈ لی، 34.55 تقریباً یہاں سے جو ہے وہ ٹریڈ اٹھائی. ایس ایل تھا تقریباً 55 پپ کا، اور مارکیٹ کو جو ہے وہ ہم نے ٹریڈ کیا 1.3546 تک جو ہے وہ ہم نے ٹریڈ کیا، 1.3546 تک یہاں تک جو ہے وہ ہم نے اس کو ٹریڈ کیا. 1 انٹو 2 لیا اس میں اباؤٹ تھوڑا سا 19-20 کے فرق کے ساتھ 1 انٹو 2 اس میں جو ہے وہ گین کیا. اب آتے ہیں اپنی لاسٹ ٹریڈ کی طرف جو کہ ہماری گولڈ کی. تو یہاں پہ آپ کو دکھاتا چلوں گا کہ گولڈ میں یہ ہمارے پاس کل کا لیول تھا، ایک اچھا ریجیکشن لیول تھا مارکیٹ کا. یہ لیول ابو لیول تھا بیسیکلی، ایک لیول یہ ہے اور ایک لیول یہ والا ہے. تو مارکیٹ میں آج کے دن چونکہ USD بہت زیادہ جو ہے وہ اس میں بلشنس تھی، تو گولڈ بائی سائڈ پہ نکلے گا، تو جو USD بائی سائڈ پہ نکلے گا تو گولڈ ڈیفینیٹلی سیل سائڈ پہ آئے گا. تو آج کے دن میں جب صبح ہی مارکیٹ نے اپنا ڈے سٹارٹ کیا تو یہاں سے کیا، تو اس کے بعد مارکیٹ مسلسل گر رہی تھی. تو ہم نے جو اس کی ٹریڈ لی وہ اباؤٹ جو ہے 1825 کے اباؤٹ جو ہے وہ ہم نے اس میں ٹریڈ اٹھائی، 1825 یہاں سے تقریباً ٹریڈ اٹھائی. ایس ایل تھا تقریباً 50 پپ کا، اور مارکیٹ کو جو ہے وہ ہم نے ٹریڈ کیا 1817 تک. تو 1817 تک جو ہے یہ تقریباً بنتا ہے ہمارے پاس 80 پپ بنتا ہے. 1 انٹو 1.5 کا اس میں جو ہے وہ پروفٹ اٹھایا. اللہ کے فضل سے اچھے میں رہے. اب لوگ ویٹ کر رہے ہوں گے کہ مارکیٹ جو ہے سپورٹ ریزسٹنس کے ٹریڈر کے مارکیٹ اس لیول تک آئے. اب مارکیٹ اس لیول تک ایگزیکٹلی نہیں گئی، اس سے پہلے واپس گھومنا شروع ہوگی، تو وہ ٹریڈ ڈیفینیٹلی ہاتھ سے جاتی رہے گی. مگر ڈیجٹس نے ہمیں بتایا کہ مارکیٹ میں گولڈ میں آج کے دن میں یہ پاور نہیں ہے کہ وہ ان لیولز کو جو ہے وہ توڑ سکے. اور دیکھ لیں آپ ماشاءاللہ سے ابھی تک مسلسل جو ہے وہ ڈاؤن فال جا رہی ہے. تو ڈیجٹ میتھڈ کا یہ فائدہ ہے کہ یہ ہمیں ایگزیکٹلی ڈائریکشن بتا دیتا ہے کہ مارکیٹ میں آج کے دن میں ہم جن لیولز کو ٹریڈ کر رہے ہیں آیا وہ کام کریں گے یا نہیں کریں گے. یہ ہمیں بہت سارے ان ترددوں سے بچا دیتا ہے جو دوسرے SMC، SND اور S&R کے جو ٹریڈرز ہوتے ہیں ان کو فیس کرنی پڑتی ہیں. ان کو جس ٹینشن سے، جس جو ہے وہ پرابلم سے گزرنا پڑتا ہے کہ یہ لیول کام کرے گا نہیں کرے گا، یہاں پہ ٹریڈ لینی چاہیے نہیں لینی چاہیے. تو جب ہم اکارڈنگ ٹو ڈائریکشن ٹریڈ کرتے ہیں تو ہمیں ایگزیکٹلی پتا ہوتا ہے کہ جس لیول پہ مارکیٹ کھڑی ہے وہ اس لیول کو رسپیکٹ کرے گی یا نہیں کرے گی. امید کرتا ہوں آپ کو ان سیشن سے، ان ایکسپلینیشن سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو مل رہا ہوگا. اجازت چاہوں گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.